खुशी वो है जो आप अपने अंदर तलाश करें, ना कि दुनिया में। जो शख्स सब्र करना जानता है वो सब कुछ हासिल कर सकता है। जो रिश्ता दिल से हो वो वक्त की कैद से आजाद होता है। इंसान चाहे जितनी भी तरक्की कर ले, जिस मकाम पर भी पहुंच जाए, लेकिन जब तक वो नमाज नहीं पढ़ता तब तक वो एक नाकाम तरीन इंसान है। हम उस रब से मदद की उम्मीद रख के बैठे हैं जो सारी कायनात का मालिक है। बेशक वो किसी को मायूस नहीं करता। कभी कभार हमारा दिल सिर्फ इसलिए टूटता है ताकि वो अल्लाह से जुड़ सके। हालात जैसे भी हों, हर वक्त बस शुक्र अदा करना चाहिए। नेक नियति से किए गए काम हमेशा खुशबू की मानिंद फैलते हैं। परेशानी हमेशा हल का रास्ता छुपाती है, बस नजर खोलनी होती है। अगर सब्र करना इतना आसान होता तो अल्लाह ने सब्र पे इतना अजर ना रखा होता। अल्लाह को वो इंसान बहुत पसंद है जो अपनी जवानी अल्लाह की इबादत में गुजारता है। दुआ वो दरवाजा है जो कभी बंद नहीं होता, सिर्फ खटखटाने की देर है। अल्लाह के खजानों में सबसे कीमती चीज राहे हदायत है। खामोशी एक ऐसी ताकत है जो बड़े तूफान का रुख बदल सकती है। अपने अलावा किसी की खुशी को देखकर उलझन होने लगे तो समझ जाएं आपके अंदर हासिद बैठा है। अपने ज़हन का इस्तेमाल ना करना और दूसरों की मर्जी पर चलना मोहताजी की अलामत है। खुश इखलाकी वो वाहिद चीज है जिसकी बिना पर लोग दूसरों की यादाश्त में जिंदा रहते हैं। अक्लमंद शख्स की सबसे बेहतरीन आदत यह है कि वो जरूरत या दलील के बगैर बात नहीं करता। जब दलील गलत साबित हो जाए तो फिर गुस्सा खुद ब खुद उसकी जगह ले लेता है। ये सच है कि हम सिर्फ उनसे नफरत करते हैं जिन्हें हम खुद से ज्यादा कामयाब देखते हैं। किसी भी काम को करने से पहले उसको अच्छे से समझ लेना समझदार लोगों की निशानी है। रियासत का कोई वजूद नहीं होता, यह सिर्फ ताकतवर लोगों के जत्थे का नाम है जो अपने मफादात के लिए यकजा हो जाते हैं। और ये अमीरी गरीबी खुदा नहीं बल्कि रियासत पैदा करती है। धोखा देने वाले की भी कदर कीजिए, ये भी उस्ताद का दर्जा रखता है। वो लम्हा कीमती होता है जब आप अपनी गलती से सीखने का फैसला करते हैं। मोहब्बत एक ऐसा खेल है जिसमें हमेशा धोखा दिया जाता है। गुस्से की हालत में किए जाने वाले फैसले अक्सर गलत साबित होते हैं। जो शख्स ताकत हासिल करने की ख्वाहिश पर काबू पा ले वो सबसे ज्यादा ताकतवर बन जाता है। तुम दुश्मन के सामने ऐसे रहो जैसे एक जुबान 32 दांतों के दरमियान रहती है, मिलती सबसे है मगर दबती किसी से नहीं। हम एक ऐसे दौर में रहते हैं जहां ज़हीन लोगों को खामोश कर दिया जाता है ताकि बेवकूफ लोग नाराज ना हों। यकीन करें या ना करें, आपके कुछ दोस्त और रिश्तेदार आपसे खुफिया तौर पर नफरत करते हैं।
دنیا وہ ٹرین ہے جس کے ہر مسافر کی منزل موت ہے۔ خوشی اور غم میں زبان اور جذبات کو ہمیشہ قابو میں رکھیں۔ بیوقوفی کا کوئی علاج نہیں، کیونکہ یہ بیماری نہیں بلکہ سزا ہوتی ہے۔ ہم غیبت کر کے دوسروں کو بے عزت کرتے ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ غیبت ہمیں بے عزت کر دیتی ہے۔ سچ ہمیشہ خوبصورت نہیں ہوتا، اور نہ ہی ہمیشہ خوبصورت الفاظ سچے ہوتے ہیں۔ معیار یہ نہیں کہ آپ کو کتنے لوگ پسند کرتے ہیں، معیار یہ ہے کہ آپ کو کس طرح کے لوگ پسند کرتے ہیں۔ برا وقت بتاتا ہے کہ اچھا وقت کس کے ساتھ گزارنا ہے۔ اگر کوئی شخص آپ کے غلط سوال یا جواب پر خاموشی اختیار کر لے تو سمجھ لینا وہ آپ سے کردار میں بڑا ہے۔ کسی کو خوش کرنا نیکی ہے اور کسی کو تکلیف دینا برائی ہے۔ کسی چیز کو حاصل کرنے کی یا کسی چیز سے نجات پانے کی خواہش کو بے چینی کہتے ہیں۔ خاموشیاں سننا سیکھو، ان میں صرف سچ ہوتا ہے۔ جو چیز قوموں کو خوشحال بناتی ہے وہ امن نہیں بلکہ آزادی ہے۔ دنیا کی سب سے اہم چیز خود سے محبت کرنا ہے۔ ان رشتہ داروں سے دور رہیں جو آپ کی ماں کو تکلیف دیتے ہیں۔ ماضی چاہے جیسا بھی ہو، اس کی یاد ہمیشہ خوشگوار ہوتی ہے۔ ایک سمجھدار انسان اپنے دشمن سے انتقام لینے کے لیے صرف 2 کام کرتا ہے۔ نمبر 1، خاموشی اختیار کرتا ہے، اپنی باتوں سے زیادہ عمل کو اہمیت دیتا ہے، اور اپنی کامیابی سے دشمن کو جواب دیتا ہے۔ نمبر 2، خود کو مضبوط بناتا ہے، اپنی کمزوریوں پر قابو پاتے ہوئے ایسا مقام حاصل کرتا ہے کہ دشمن خود شرمندہ ہو جائے۔ یہ 2 نعمتیں اللہ کی عظیم رحمت ہیں، لیکن بدقسمتی سے ہمیں ان کا احساس تب ہوتا ہے جب یہ ہم سے چھن جاتی ہیں۔ نمبر 1، صحت اللہ کی ایسی نعمت ہے جس کی اہمیت اکثر لوگ تب سمجھتے ہیں جب وہ بیمار ہو جاتے ہیں۔ اپنی صحت کا خیال رکھنا اور شکر ادا کرنا نہایت ضروری ہے، کیونکہ صحت کے بغیر دنیا کی کوئی بھی نعمت لطف نہیں دے سکتی۔ نمبر 2، وقت بھی اللہ کی ایک انمول نعمت ہے، لیکن ہم اسے فضول کاموں میں برباد کرتے ہیں۔ جو لوگ وقت کی قدر کرتے ہیں وہ اپنی زندگی میں بڑی کامیابیاں حاصل کرتے ہیں۔ زندگی کی مشکلات آپ کو توڑنے نہیں بلکہ آپ کو بہتر بنانے کے لیے آتی ہیں۔ اپنے خوابوں کو جینے کے لیے خوف کو شکست دیں، کیونکہ کامیابی حوصلہ رکھنے والوں کی قسمت میں ہوتی ہے۔ زندگی میں ہر غلطی ایک سبق ہے، اسے اپنی ناکامی نہ بنائیں۔ انسان کا اصل حسن اس کا اخلاق ہے، نہ کہ اس کی صورت۔